अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है सफ़ीउल्लाह। आप लोगों से शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने कीमती वक्त निकाल कर वीडियो देखने के लिए। और आज की जो हमारी वीडियो है उस पर हम रिएक्शन दे रहे हैं और बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियो है। आप लोग देखिए, बहुत कुछ आप लोगों को पता चल जाएगा। और वीडियो है इस्लामी ममालिक सोते रह गए, इसराइल ने सदी का बड़ा मुआहिदा कर लिया। और देखते हैं कि इस वीडियो में क्या कहते हैं और इस पर हम रिएक्शन दे रहे हैं और आप हमारे साथ रहे। तो चलो दोस्तों, देखते हैं वीडियो। तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, इसराइल और अमेरिका के मुआहिदे डील ऑफ सेंचुरी की हकीकत ने तमाम दुनिया को हिला के रख दिया है। ये इस सदी का मुसलमानों के खिलाफ किया गया सबसे खतरनाक मुआहिदा साबित होने जा रहा है, जिसमें खुद अमेरिका ने इस मुआहिदे के खिलाफ बोलने वाले किसी भी इस्लामी मुल्क के खिलाफ कार्रवाई करने का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है। मुस्लिम ममालिक सोए रहे और फलस्तीन के खिलाफ जंग के लिए 1800 सफ़ात पर मुश्तमिल मुआहिदा तमाम दुनिया के सामने साइन किया गया। 1 जनवरी सन 2020 में दस्तखत किए गए इस मुआहिदे पर फौरन ही काम शुरू कर दिया गया था। उसी वक्त मस्जिद अक्सा को शहीद करके थर्ड टेम्पल बनाने का नक्शा भी जारी कर दिया गया था। इस मुआहिदे की रूह से 2 साल पहले ही इसराइल और अमेरिका ने फलस्तीन में होने वाली जंग की बाकायदा तौर पर कार्रवाइयां शुरू कर दी थी। इसराइल और अमेरिका के मुआहिदे डील ऑफ सेंचुरी की हकीकत क्या है और इसका थर्ड टेम्पल और अक्सा मस्जिद के शहीद करने से क्या ताल्लुक है, ये सब कुछ हम आपको बताते हैं हमारी आज की इस वीडियो में। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, 1 जनवरी सन 2020 को मुसलमानों के खिलाफ इसराइल और अमेरिका ने मिलकर इस भयानक मुआहिदे पर दस्तखत किए। आपको बताते चलें कि इसराइल की गवर्नमेंट और अपोजिशन हमेशा एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाइयां करने में मसरूफ नजर आती थी, लेकिन जब इस मुआहिदे पर दस्तखत की बात हुई तो वो दोनों एक मुआहिदे पर मुत्तफिक और इकट्ठे हो गए। इनको इस मुआहिदे पर मुत्तफिक और इकट्ठे करने में सबसे अहम किरदार अमेरिका ने अदा किया। इस मुआहिदे की रूह से ये तय पाया था कि 1 जनवरी सन 2020 को फलस्तीन के मगरबी इलाके, गैर कानूनी इसराइली बस्तियां और वादिये उर्दन मुस्तकिल इसराइली कब्जे में चली जाएंगी। और जनवरी सन 2020 को इसराइल की फौजें यरूशलेम और उसके मगरबी किनारे पर बाकायदा तौर पर अपनी पोजीशनें संभाल लेंगी। 1 जुलाई सन 2020 को इसराइल बाकायदा उन इलाकों का अपने साथ इल्हाक का ऐलान कर देगा। ये कोई खुफिया प्लानिंग नहीं थी, बल्कि ये एक तहरीरी मुआहिदा था जो कि 1800 सफ़ात पर मुश्तमिल था और इसे दस्तखत करने के बाद बाकायदा तमाम दुनिया के सामने पेश कर दिया गया। ये मुआहिदा तमाम मुसलमान ममालिक और नाम निहाद अमनो सलामती कायम करने वाले इदारों के लिए एक खुला चैलेंज था। दोस्तों, जिन इलाकों पर इस मुआहिदे में कब्जा करने का ऐलान किया गया था वहाँ बैतुल मक़दस और यरूशलेम भी मौजूद था, और हकीकत में इन इलाकों पर कब्जा करने का मकसद भी बैतुल मक़दस और यरूशलेम का हुसूल ही था। फलस्तीन का ये मगरबी इलाका पहले भी इसराइल की जारहाना और गैर कानूनी कार्रवाइयों का मरकज रहा है। इसराइल का जब भी दिल चाहता है वो यहाँ गैर कानूनी बस्तियां कायम करना शुरू कर देता था। इसने इस तरह फलस्तीन के इस मगरबी इलाके में तकरीबन 4 लाख यहूदियों को आबाद कर रखा था और मुसलसल यहूदियों की आबादकारी यहाँ की जा रही थी। लेकिन किसी भी इदारे जैसा कि सलामती कौंसिल या अक़वाम मुत्तहिदा ने फलस्तीन के उन इलाकों पर यहूदियों की आबादकारियों के खिलाफ सवाल नहीं उठाया। सिर्फ फलस्तीन ही अपने उन इलाकों में यहूदियों की आबादकारी के खिलाफ आवाज उठाता रहा, जबकि तमाम मुसलमान हुक्मरान उस वक्त भी ख्वाबे गफलत का शिकार रहे। जबकि मुसलमान हुक्मरानों की इस गफलत से फायदा उठाते हुए इसराइल मुसलसल अपने मकासद के हुसूल के लिए काम करता रहा। दोस्तों, इसराइल के ये खुफिया मकासद और बाद में तमाम दुनिया के सामने डील ऑफ सेंचुरी दरअसल फलस्तीन में होने वाली मौजूदा जंग का पेश खैमा ही थे, क्योंकि वो इनके जरिए बैतुल मक़दस और यरूशलेम पर कब्जा करना चाहता था और वहां थर्ड टेम्पल कायम करके तमाम दुनिया में अपनी हुकूमत कायम करने के ख्वाब देख रहा था। यरूशलेम पर कब्जा करना इसराइल का बहुत पुराना ख्वाब था, जिसके हुसूल के लिए पहले वो दरे पर्दा कार्रवाइयां करता रहा, लेकिन अब डील ऑफ सेंचुरी के जरिए इसने बरमला इन कार्रवाइयों का आगाज करते हुए अमेरिका को भी इसका हिस्सेदार बना लिया है। दोस्तों, यरूशलेम तीनों इल्हामी मज़ाहिब के लिए बहुत अहमियत रखता है। ईसाइयों का अकीदा है कि यहाँ क़यामत आने से पहले हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर होगा और इनके जरिए ईसाइयत को फ़रोग हासिल होगा, जबकि यहूदियों का अकीदा है कि इनका सबसे बड़ा मसीहा इसी शहर में नमूदार होगा जो कि तमाम दुनिया पर इनकी हुकूमत कायम कर देगा, और वो इसी सूरत में मुमकिन है जब वो बैतुल मक़दस को शहीद करके वहाँ थर्ड टेम्पल की तामीर करेंगे और वहाँ पर 3 सुर्ख बछड़ों की कुर्बानी करेंगे। इनका ये मसीहा जो हकीकत में दजाल होगा वो तमाम दुनिया पर इनकी हुकूमत कायम कर देगा।
دوستو مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق بھی یروشلم بہت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہاں بیت المقدس ہے جو کہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، جہاں سے نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کا سفر شروع کیا۔ قیامت کے ظہور سے پہلے ہونے والی بیشتر پیشن گوئیوں کا تعلق اسی شہر سے ہے۔ ہم مسلمانوں کے عقیدے کے مطابق یہودیوں کو ان کی نافرمانیوں اور سرکشیوں کی سزا کے طور پر اس شہر مبارک سے اللہ کے حکم سے باہر نکال دیا گیا تھا۔ 2 بار اس شہر کو تباہ کیا گیا اور یہودیوں کی ایک بڑی تعداد کو جنگی قیدی بنا کر دوسرے ممالک میں لے جایا گیا۔ اس طرح یہ یہودی مختلف ممالک میں رہائش پذیر ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے بیت المقدس کو یہاں تعمیر کیا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 2 بار اس کی تعمیر کی گئی۔ تینوں الہامی مذاہب میں سے یہودی اپنے عقیدے پر زیادہ پختہ یقین رکھتے ہوئے یروشلم کے خلاف کارروائیوں میں مصروف نظر آتے ہیں۔ اب یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر وہ یروشلم پر اپنا قبضہ کرنا چاہتے تھے تو جب اس کے خلاف کارروائیاں کر رہے تھے اور یہودیوں کی وہاں آباد کاری کر رہے تھے تو تب انہوں نے بیت المقدس کو شہید کر کے وہاں 3rd ٹیمپل کیوں تعمیر نہیں کیا؟ تو دوستو یہودیوں کے عقیدے کے مطابق ان کو 3rd ٹیمپل تعمیر کرنے سے پہلے وہاں پر 3 سرخ بچڑوں کی قربانی کرنی تھی، جو کہ اس وقت دنیا میں موجود نہیں تھے اور ان کا اللہ کے حکم سے اس دنیا پر آنے کا ایک مقرر وقت تھا۔ ڈیل آف دی سنچری کے بعد وہ امریکہ کی مدد سے وہاں یہودی بستیاں قائم کرنے اور یروشلم پر اپنا قبضہ کرنے کی کارروائیوں میں مصروف رہے، لیکن تب انہوں نے بیت المقدس کو نقصان نہیں پہنچایا، کیونکہ اس وقت ان کا مقصد صرف یروشلم پر قبضہ کرنا تھا۔ اب جب کہ وہ ان سرخ بچوں کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں جن کی قربانی کرنی ہے، تو وہ کھلم کھلا فلسطین میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، اور فلسطین میں ان کے آگے بڑھنے میں ڈیل آف سنچری کے تحت کی گئی کارروائیاں اہم کردار ادا کر رہی ہیں، کیونکہ انہوں نے اس وقت امریکہ کی مدد سے اسرائیل کے ان تمام اہم علاقوں پر اپنا تسلط جمائے رکھا جو کہ یروشلم اور بیت المقدس کی طرف بڑھنے میں اہمیت رکھتے تھے۔ تمام دنیا دیکھتی رہی اور اسرائیل نے امریکہ کے ساتھ مل کر معصوم فلسطینیوں کو تباہ و برباد کرتے ہوئے ان تمام علاقوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رکھے ہیں۔ اس معاہدے میں باقاعدہ طور پر یہ کہا گیا تھا کہ کوئی بھی مسلمان اگر اس معاہدے کے خلاف بولنے کی جرت کرتا ہے تو اس کا مقابلہ امریکہ کرے گا، اور امریکہ نے اپنے اس معاہدے کو بخوبی پورا بھی کیا۔ جب بھی کسی وقت کسی مسلم ممالک نے فلسطین کے حق میں بولنے کی جرت کی تو اسے ان کے اندرونی معاملات میں الجھا دیا گیا، یا پھر بیرونی طور پر ان پر اتنا پریشر ڈالا گیا کہ وہ اس معاملے سے علیحدہ ہونے پر مجبور ہو گئے اور اسرائیل اپنے مقاصد حاصل کرتا چلا گیا۔ ڈیل آف سنچری کے ذریعے اپنے مقاصد حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ 3rd ٹیمپل کی تعمیر کا باقاعدہ آغاز بھی اسی وقت ہو چکا تھا۔ اس کام کے لیے باقاعدہ طور پر 3rd ٹیمپل آرگنائزیشن قائم کی جا چکی تھی، اور 3rd ٹیمپل کا باقاعدہ ایک تحریری نقشہ تمام دنیا کے سامنے پیش کیا جا چکا تھا۔ اب صرف فلسطین پر حملہ کر کے اس نقشے پر عمل درآمد کرنے کا کام شروع کرنے جا رہے تھے۔ انہوں نے ڈیل آف سنچری پر دستخط کے فوراً بعد فلسطین کی ملٹری فورسز پر باقاعدہ اپنے جاسوسوں اور اسرائیلی ملٹری کے خفیہ اداروں کے ذریعے نظر رکھی ہوئی تھی، تاکہ اگر کوئی اسرائیل کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے نظر آئے تو اسے روکا جا سکے۔ ڈیل آف سنچری پر عمل درآمد کرنے کی یہ کوششیں آہستہ آہستہ بڑھتے ہوئے فلسطین کی موجودہ جنگ کی شکل اختیار کر چکی ہیں۔ دوستو اس وقت جب یہ معاہدہ پاس ہو رہا تھا تو تمام مسلمان ممالک کو چاہیے تھا کہ وہ اس معاہدے کے خلاف اور فلسطین کے حق میں بولتے، اور امریکہ کو اسرائیل کے ساتھ اس معاہدے پر دستخط کرنے سے روکتے۔ اگر وہ دستخط کرنے میں کامیاب ہو چکے تھے تو کم از کم اس معاہدے پر عمل درآمد سے تو روکا جا سکتا تھا۔ لیکن انتہائی افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت صرف ترکی ایک ایسا ملک تھا جس نے اپنے بیانات اور اپنی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اس معاہدے کے خلاف آواز اٹھائی تھی اور اسے غیر قانونی اور فلسطینیوں کے لیے اور تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے انتہائی خطرناک قرار دیا تھا۔ کسی بھی اسلامی ملک میں اتنی طاقت نہ تھی کہ وہ آگے بڑھ کر امریکہ اور اسرائیل کے خلاف بول سکتے۔ اگر وہ انہیں اس معاہدے پر عمل درآمد کرنے سے روکتے تو شاید آج فلسطین میں یہ صورتحال نہ ہوتی۔ اللہ تعالیٰ تمام عالمی اسلام کو اور تمام مسلمان ممالک کو یہ ہمت اور حوصلہ دے کہ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اس میں کافی انفارمیشن ہے اور کافی اچھی باتیں کی اس بندے نے جو نالج فیکٹری کی ہے۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کرو، کمنٹس کرو، اور لازمی کمنٹس میں بتاؤ کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسے لگی، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ ہم کو اجازت دے دیں، اللہ حافظ۔